बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अद्दर्सु तासिउ, 9वां चैप्टर। इसका हमने बुनियादी टेक्स्ट पढ़ा है। इसके बाद आज हम इसकी तमारीन पढ़ेंगे, यानी एक्सरसाइजेस। तो चले जी। तमारीन, ये तमरीन की जमा है, प्लूरल है। तमरीन बोलते हैं एक्सरसाइज को, और तमारीन एक्सरसाइजेस यानी जमा का सीगा। मशक़ें। इक़रा वक्तुब, पढ़ो और लिखो। मुहम्मदुन तालिबुन क़दीमुन, मुहम्मद पुराना तालिब इल्म है, मुहम्मद कदीम तालिब इल्म है। यहाँ पर मुहम्मदुन मुब्तदा है, तालिबुन मौसूफ है यानी मनऊत है, क़दीमुन इसकी सिफत है। ये मौसूफ सिफत मिलकर यानी तालिबुन क़दीमुन मिलकर ये बन रहे हैं ख़बर मुहम्मदुन के लिए, यानी सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट। अच्छा जी। अज़ालिका रजुलु मुदर्रिसुन जदीदुन, क्या वो आदमी नया उस्ताद है, क्या वो आदमी। ज़ालिका रजुलु, ये इसमें इशारा लिल बईद लिल मुज़क्कर लगता है। ज़ालिका अगर इसकी जगह मुअन्नस होती तो तिलका लगता, चूँकि ये मुज़क्कर है इसलिए ज़ालिका लगा। तो ज़ालिका के बाद अलिफ लाम के साथ लफ्ज़ आया है अर्रजुलु, तो इसको आप बोलते हैं ज़ालिका को इसमें इशारा और अर्रजुलु को मुशारुन इलैहि है। ये जो इसमें इशारा मुशारुन इलैहि होता है ये मिलकर कुछ बनता है। तो क्या वो आदमी मुदर्रिसुन जदीदुन नया उस्ताद हैं। यहाँ पर मुदर्रिसुन मनऊत और उसकी सिफत बयान हो रही है, उसकी नात बयान हो रही है जदीद। क्या वो आदमी नया उस्ताद है। ला, नहीं। हुआ तबीबुन जदीदुन, नहीं वो नया डॉक्टर है, नहीं वो नया डॉक्टर है। अच्छा जी। हादा दरसुन सहलुन, ये आसान सबक है। हादा मुब्तदा, दरसुन मौसूफ, सहलुन सिफत, मौसूफ सिफत मिलकर इसकी खबर। अब्बासुन ताजिरुन शहीरुन, अब्बास मशहूर ताजिर है। अच्छा जी। बिलालुन मुहंदिसुन कबीरुन, बिलाल बड़ा इंजीनियर है। अल इंग्लिज़िय्यतु लुगतुन सअबतुन, अंग्रेज़ी मुश्किल ज़ुबान है। लुगतुन बोलते हैं ज़ुबान को, सअबतुन बोलते हैं मुश्किल को। अल इंग्लिज़िय्यतु लुगतुन सअबतुन, यहाँ पर अल इंग्लिज़िय्यतु जो है ये मुब्तदा है। चूँकि मुब्तदा के लिए हमें बुनियादी असबाक में पढ़ा था, मुब्तदा मारिफा होता है और जो खबर होती है वो नकिरा होती है। अब देखिए अल इंग्लिज़ियतु को मारिफा बनाया है अलिफ लाम के ज़रिए से। लुगतुन सअबतुन ये जो है मौसूफ सिफत की सूरत में, लुगतुन की सिफत है, सअबतुन की मुश्किल है वो। अच्छा, ये दोनों गोलता के साथ क्यों हैं, चूँकि लुगतुन मुअन्नस है इसलिए सअबतुन भी मुअन्नस लगा दिया है। अगर ये मुज़क्कर होता तो सअबुन लगाते हैं, सअबतुन गोलता इस वजह से बिकॉज लुगतुन ऑलरेडी जो है मुअन्नस है। अंत रजुलुन गनियुन, क्या आप मालदार आदमी हैं। ला अना रजुलुन फ़कीरुन, नहीं मैं गरीब आदमी हूँ। अच्छा जी। लेकिन अरबी में गरीब का तर्जमा वो गरीब नहीं होता, अरबी में गरीब का तर्जमा होता है अजनबी, स्ट्रेंजर। तो जो गरीब होता है ना, जो माली जिसकी हालत कमज़ोर होती है, उसको अरबी में फ़कीर बोलते हैं। उर्दू में भी ये लफ्ज़ मुस्तअमल है। अल काहिरतु मदीनतुन कबीरतुन, कायरो, काहिरा जो है बड़ा शहर है। मदीनतुन बोलते हैं शहर को, चूँकि ये मुअन्नस लफ्ज़ है गोलता के साथ, इसीलिए इसकी सिफत कबीरतुन भी जो है गोलता के साथ। अल काहिरतु, काहिरा, कायरो, ये किसकी कैपिटल है। काहिरा है यहाँ की मिस्र की। अल काहिरतु मदीनतुन कबीरतुन। अच्छा। अंत मुदर्रिसुन क़दीमुन, क्या आप पुराने उस्ताद हैं। ला अना मुदर्रिसुन जदीदुन, नहीं मैं नया उस्ताद हूँ। अब यहाँ पर आप दोनों जगह देख लीजिए तो मुदर्रिसुन, दोनों जगह मुदर्रिसुन है। पहले में सिफत इसकी है क़दीमुन, दूसरे में इसकी सिफत है जदीदुन। ये दोनों मौसूफ सिफत मनऊत नात है। अच्छा जी। इसके बाद 10वां अहामिदुन तालिबुन कसलानु, मैंने गुज़श्ता दफ़ा भी आपको बोला जो सिफ़ात, जो एडजेक्टिव्स अलिफ नून पर ख़त्म होते हैं उन पर तनवीन नहीं लगती। तो अहामिदुन तालिबुन कसलानु बोलेंगे। तालिबुन की सिफत ही है ये कसलान, लेकिन इसको तनवीन नहीं लगती। ला हुवा तालिबुन मुजतहिदुन, नहीं वो मेहनती तालिब इल्म है। कौन, यानी हामिद, इसलिए हुआ लगा, मुज़क्कर है। अच्छा जी। वाफ़िल फ़राग़ी, यानी खाली जगह को भरो। फ़िल जुमलिल आतियती नातन मुनासिबन, इसमें हमें नात रखनी है, यानी सिफत एडजेक्टिव जो है मुनासिब लगानी है, जिस एतबार से इबारत होगी। खदीजतु तालिबतुन, खदीजा जो है तालिबा है, अब बताएंगे मेहनती है। खदीजतु तालिबतुन मुजतहिदतुन,
چونکہ طالبۃ مؤنث لفظ ہے اس لیے اس کی صفت بھی ہم مجتہدۃ ہی لگائیں گے. خالد تاجر، خالد کیسا تاجر؟ مالدار. ہاں، خالد تاجر غنی. ٹھیک ہے. اسی طرح سے العربیۃ لغۃ سہلۃ، عربی آسان زبان ہے. سہل نہیں لگائیں گے چونکہ لغۃ مؤنث لفظ ہے فیمنن، اس لیے ہم سہل کے بجائے سہلۃ لگائیں گے. العصفور طائر، چڑیا چھوٹا پرندہ ہے. العصفور طائر صغیر، چھوٹا پرندہ ہے. التفاح فاکہۃ لذیذۃ، سیب ذائقے دار مزیدار پھل ہے. انا مدرس جدید یا انا مدرس قدیم، انا مدرس جدید، میں نیا استاد ہوں. محمد طالب، محمد جو طالب علم ہے. محمد طالب کسلان، محمد سست طالب علم ہے. یا محمد طالب مجتہد، محمد محنتی طالب علم ہے. الانگلیزیۃ لغۃ صعبۃ، انگریزی مشکل زبان ہے. انت طالب مجتہد، کیا آپ محنتی طالب علم ہیں؟ یہ میں خود بنا رہا ہوں، اب آپ اس کی جگہ کچھ اور بھی لگا سکتے. انت طالب کسلان، یہ بھی آپ بتا سکتے. یا انت طالب جدید، کیا آپ نئے طالب علم ہیں؟ انت طالب قدیم، کیا آپ پرانے طالب علم ہیں؟ آپ کچھ بھی بنا سکتے ہیں. القاہرۃ مدینۃ کبیرۃ، قاہرہ بڑا شہر ہے. یہ آگے ہماری 2 ایکسرسائزز. چلے جی. ضع فی الاماکن الخالی فی الجمل الآتیۃ منعوتا مناسبا. اب دیکھیں اوپر جو ہمیں لگانا تھا وہاں ہمیں نعت لگانی تھی، موصوف لگا ہوا تھا، منعوت لگا ہوا تھا، ہمیں اس کی صفت لانی تھی. جیسے انت طالب، طالب علم موصوف ہے منعوت ہے، اس کی صفت لانی تھی. لیکن نیچے جو ہے انہوں نے صفت دے رکھی ہے تو ہمیں اس کا منعوت لگانا ہے یعنی موصوف لگانا ہے. العربیۃ لغۃ، یہاں پر جو لغۃ بنے گا وہ منعوت بنے گا، اس کی نعت بیان ہوگی آگے، اس کی صفت بیان ہوگی سہلۃ. العربیۃ لغۃ سہلۃ. انا طالب قدیم، انا طالب قدیم، میں پرانا طالب علم ہوں. اب میں یہاں پر یہ نہیں لگا سکتا انا طالبۃ قدیم، طالبۃ مؤنث نہیں لگا سکتا بیکاز قدیم مذکر صفت ہے، تو یہاں پر مذکر ہی لگانا پڑے گا، مؤنث نہیں لگا سکتے. عمار تاجر غنی، عمار مالدار تاجر ہے. هذا قلم مکسور، یہ ٹوٹا ہوا قلم ہے. ٹھیک ہے. هذا قلم یا هذا کرسی مکسور، یہ ٹوٹی ہوئی کرسی ہے. اچھا. فیصل جو ہے طالب کسلان، سست طالب علم ہے. اچھا. اقرا پڑھو. کسلان سست، جوعان بھوکا، عطشان پیاسا، غضبان غصے والا، ملآن بھرا ہوا فلڈ. اب دیکھیں یہ ساری جو ہے نا صفات ہے. کسلان سست ہونا یہ بھی صفت ہے، جوعان بھوکا ہونا یہ نا صفت اخ، عطشان پیاسا ہونا یہ صفت ہے، غضبان غصہ ہونا یہ صفات ہے، ملآن بھرا ہوا فلڈ ہونا. تو یہ اب سارا دیکھ لیجئے یہ چاروں کے چاروں الف اور نون پر ختم ہوتے ہیں اور اس لیے ان کے آخر میں تنوین نہیں لگے گی. اچھا. انا جوعان، میں بھوکا ہوں. انت جوعان، کیا تو بھوکا ہے. لا انا عطشان، نہیں میں پیاسا ہوں. لماذا المدرس غضبان اليوم، استاد آج غصے میں کیوں ہے. لماذا وائی، المدرس استاد، غضبان غصے میں ہے. الیوم کے معنی ہوتے ہیں آج کا دن، اور الیوم جو ہے نا یہ الیوم ہی رہے گا، اس پر اعراب لاش پر زبر ہی لگتی ہے. الیوم قرآن کے اندر بھی ہے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. تو الیوم یہ ظرف ہے یعنی ظرف زمان، تو یہ اسی طرح رہتا ہے مبنی بر نصب ہی، نصب اس کے آخر میں رہتی ہے زبر. الکوب ملآن، پیالہ بھرا ہوا ہے. کوب بولتے ہیں عربی میں پیالے کو، پیالہ بھرا ہوا ہے. اچھا جی یہ یہاں تک کر لیتے ہیں. الکلمات الجدیدۃ، نئے الفاظ، نیو ورڈز. اللغۃ زبان. شہیر مشہور. المدینۃ شہر. ہاں. الطائر پرندہ. الیوم، یہ الیوم انہوں نے لکھ دیا یہ غلط ہے. الیوم. کسلان کے معنی سست. جوعان بھوکا.
ہے نا कुरान के अंदर अल्लज़ी अतअमहुम मिन जूअ, जिसने तुम्हें खाना खिलाया मिन जूअ जब तुम भूखे थे, तो उसी से जो इसमें फ़ाइल है जवान तो भूखा, अतशान प्यासा, मलआन भरा हुआ, गज़बान गुस्से वाला गुस्से में, अल-उसफूर चिड़िया, अल-यौम जो है दिन, अल-यौम इन्होंने 2 दफ़ा लिखा है। बहरहाल तो इसके बाद जो बाद सेक्शन है वो इंशाल्लाह आइंदा कल पढ़ेंगे या कुछ दिनों के बाद इंशाल्लाह मैं रिकॉर्ड करके रख कर इंशाल्लाह उसको भर दूंगा, अपलोड कर देंगे। मोरोवर मुझे आपसे ये गुजारिश है कि आप इसको काम को लिख लीजिएगा, यानी ऐसा नहीं हो कि आप सिर्फ वीडियोस देखेंगे। आपसे ये भी गुजारिश है, ये भी मुझे पता है कि आप में से अक्सर लोग थोड़ा सा वीडियो देखकर स्किप कर जाते हैं, अलबत्ता जो हिम्मत करके वो सब्र करके पूरी वीडियो देखकर कॉपी को फिर फिल कर देते हैं और नोट्स बना लेते हैं, वो रेयर होते हैं। और कोशिश तो यही करनी है कि आप सब उस पर खरा उतरे। अल्लाह ताला अमल की तौफीक दे।